अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद और मैं हूं महशेर। आज वजीर आजम की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ जिसमें कल लाहौर में होने वाले खुदकुश हमले की इब्तिदाई रिपोर्ट वजीर आजम को पेश की गई और पंजाब में कोमिंग ऑपरेशन में मजीद तेजी लाने का फैसला किया गया। जबकि 2 हफ्ते के वक्फे के बाद आज कल बल्कि पैनमा की समाअत दोबारा से शुरू हो रही है। जस्टिस अजमत सईद साहब कल बेंच में शामिल होंगे। इसके अलावा और भी बहुत अहम इश्यूज हैं जिन्हें हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी, आपको भी डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का आगाज करें, पैनमा लीक्स की समाअत में जो वक्फा था उसके हवाले से एक क्लिप देखते हैं। सईद साहब सेहतयाब हो रहे और वो जैसे ही वापस आएंगे 2-3 दिन का 4 दिन का जितने भी दिन का इनको रिलीफ मिला है, लेकिन फिर वही बात, वो एक वाकया कहीं खामोशी से तैयार हो रहा है। वो वाकया कोई कलदम जमात, कोई आसपास की प्रॉक्सी, कोई भी जो कि एक बड़ी नौयत का वाकया होगा। अंदाजे से हट के बात कर रहा हूं, अंदाजा नहीं है सिर्फ। जी डॉक्टर साहब, आपने बिल्कुल कहा था कि ये जो वक्फा है इसके दौरान कोई वाकया हो सकता है। क्या ये वही वाकया था जो लाहौर में हुआ? जी, गालिबन यही वाकया था, लेकिन एक वाकया होना था किसी जगह। और मैंने, अगर आप पूरा क्लिप जो देखेंगे प्रोग्राम, तो मैं उसमें ये भी मैंने बात की है कि मैं इंफॉर्मेशन के बेसिस पे बात कर रहा हूँ कि कहीं पे कोई वाकया होना है। ये नहीं कि पंजाब में होना है या कहीं होना है, लेकिन ये मैंने बात की थी कि जब हुक्मरानों की सारी तवज्जो पैनमा की तरफ चली गई है और ये कि पैसे को कैसे बचाना है और कतरी शहजादा कहाँ से आएगा और ये क्या होगा वो हो गया, तो इस दौरान जो दहशतगर्द तंजीमें हैं जिनको पिछले चंद सालों के दौरान हिट किया गया है, या उनके सहूलतकार या बाहर की प्रॉक्सी, वो एक्टिवली प्लान कर रहे हैं किसी इवेंट का। अच्छा, बाकायदा मैं बात आगे करता हूं, और मैं उससे पहले एक तो न्यूज़ वन की इंतजामिया का सबका बहुत शुक्रिया, और सब उससे बढ़ के अल्लाह ताला का शुक्रिया, बहुत शुक्र के वापस आया हूं मैं। और जो देखने वाले हैं ख़ास तौर पे जिन्होंने दुआएं की इस तमाम अरसे में। और 2 बातें मैं यहाँ पे बताता चलूँ। एक तो ये कि इस दौरान जो ये बात हुई थी कि मैंने मीडिया छोड़ दिया, और ये सारी मैंने खुद बात की थी आके। एक तो 24 घंटे पहले, ठीक 24 घंटे पहले, जब मैंने ये बात की कि न्यूज़ वन पे प्रोग्राम शुरू करना है और नादिया मिर्जा साहिबा के प्रोग्राम में बात की, तो उसके बाद पैमरा ने 30 दिन की अबसार आलम साहब की, पैमरा तो नहीं कहूंगा, पैमरा से एक बहुत मोहतरम अदारा है हमारा, अबसार आलम साहब की तरफ से 30 दिन के लिए पाबंदी आयद की गई। और इंटरेस्टिंग बात उसमें ये थी कि पाक सेट, यानी जो हमारा मुल्क का, यानी सैटेलाइट को भी सीसी किया उन्होंने, मौसूफ ने, कि वो सैटेलाइट जो है उस पर भी उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। बहुत मैं शुक्रगुजार हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, और कि उन्होंने आज उसको उस हुक्मनामा या जो भी फरमान जारी किया था, उन्होंने, बादशाह सलामत है, सारे बादशाह है, तो कोई शहजादा है तो कोई उसका निकू है, तो उसको उठा के उन्होंने साइड पे कर दिया और प्रोग्राम न्यूज़ वन पे अल्लाह का शुक्र ऑन हुआ। शाखावर एडवोकेट साहब का बहुत शुक्रिया, एहतशाम साहब का बहुत शुक्रिया, कासिम साहब एडवोकेट सारी रात जाके उन्होंने पिटिशन तैयार की। और दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट जो मैं कहना चाह रहा हूँ, मैं उसकी डिटेल्स नहीं, लेकिन मैं सिर्फ ये बात कहूँ जो मैंने बात की थी इस दौरान कि मैं मीडिया छोड़ के जा रहा हूँ, जो भी बातें हुई थी इस दौरान, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक और ऑर्डर जारी हुआ है FIA को, FIA को, फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को, कि डॉक्टर शाहिद को हरासा ना किया जाए, हैरेसमेंट से रोका गया है मुल्क की सबसे बड़े जो सिविलियन अदारे को, जो कि इंतहाई मोहतरम है। और मुझे यकीन है कि चौधरी निसार साहब को उसका इल्म नहीं है। अगर इल्म नहीं है तो चौधरी निसार साहब वो देखें कि क्या बात है, वो कौन सा मामला था जिसके ऊपर हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है FIA को कि डॉक्टर शाहिद को हैरेस ना किया जाए, हैरेसमेंट से रोके। अच्छा, आपने जो बात की, देखें यहाँ पे न्यूज़ वन से इसी जगह बैठ के ये जो ऑपरेशन जबरदस्त है वो सिंध में शुरू हुआ था जी, कराची। और आज जब मैं दोबारा यहाँ बैठा हूँ इस जगह काफी महीनों के बाद, तो ये ऑपरेशन जबरदस्त पहले सिंध में शुरू हुआ था, और आज ये ऑपरेशन जबरदस्त जो है ये
पंजाब में शुरू होने जा रहा है और ये फैसला हो गया है। ये फैसला हो गया है, इसने होना था। इसको पाकिस्तान एक मुआज़ा है, एक मिरेकल है, अल्लाह ताला की एक नेमत है ये मुल्क। और मैं समझता हूं कि, और मुझे से लाखों करोड़ों पाकिस्तानी जो मुल्क के अंदर हैं, मुल्क के बाहर हैं, वो समझते हैं कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो सियासत से बिल्कुल बालातर, जाती मफादात से बिल्कुल बालातर हैं, और उनमें से एक नेशनल एक्शन प्लान है। और वो नेशनल एक्शन प्लान, वो पहली वही बात होती है ना कि ये जनूबी सिंध तक आ जाए तो पीपल्स पार्टी बड़ी खुश है, जनूबी सिंध यानी कराची तक आ जाए, उससे काम नहीं चल रहा, ठीक है। अच्छा, अब वो अंदरूनी सिंध के बाकी इलाकों को आप जरा टॉप के, अब ये पंजाब में फैसला हो गया है कि वहां पे ऑपरेशन शुरू होगा। अगर आप गौर करें, आपने कहा ना कि प्राइम मिनिस्टर की ज़रिए सदारत इजलास, 2 इजलास हुए, और उसमें एक इजलास वजीर आजम की ज़रिए सदारत हुआ, दूसरा आर्मी चीफ के ज़रिए सदारत हुआ। और लेसन्स लर्नड, कहते हैं ना सबक क्या सीखा, वो हमेशा ये होता है कि कोई भी बाहर की यूनिवर्सिटीज में या वॉर कॉलेजेस में, और हमारे यहाँ पाकिस्तान में भी यूनिवर्सिटीज में, वो तो लेसन लर्न के एक वाकया पेश आ गया तो उसे सबक क्या सीखा। तो सिंध के ऑपरेशन से सबक ये सीखा था कि सिंध के ऑपरेशन में जब सिविलियन हुकूमत और अस्करी अदारे एक साथ बैठते थे तो वहां से खबर लीक होती थी। ये इसी न्यूज़ वन के प्लेटफॉर्म से मैं बात करता रहा हूं। और वहां ये होता था कि बात डिस्कस हुई, उन्होंने ब्रीफिंग दी, मंजूर कादिर काका और काका साहब फरार हो गए, ये खबर लीक हुई, वहीं से हो तो काके का नाम डिस्कस हो रहा है। तो लेसन लर्नड जो सिंध में ऑपरेशन, जो कि अब अंदरूनी सिंध जा रहा है, जो अंदरूनी सिंध जा रहा है, खामोशी से वो किसी भी वक्त आपको इतलात मिलेंगी। मैं इसको खबर के तौर पर बता रहा हूँ कि किसी भी वक्त आपको, ये जो उजैर बलोच का है ना, मनी लॉन्ड्रिंग और नैब की तहकीकात शुरू हुई है, ये किसी भी वक्त ये दहशत, ये दूसरी माशी दहशतगर्दी यानी नैब तहकीकात कर रहा है, ये कत्ल की नहीं हो, अब जो कत्ल वतल वो गैंगवार नहीं, नैब की तहकीकात खामोशी से हो रही है। अच्छा, उस पर मैं बाद में आऊंगा। लेकिन पंजाब में, पूरे पंजाब में ऑपरेशन का फैसला हुआ है अक्रॉस द बोर्ड, बिल्कुल उसी तरह जैसे, और उसमें पंजाब हुकूमत जो है या वफाकी हुकूमत, वो बिल्कुल वही करेगी जो इससे पहले सिंध हुकूमत ने किया था। और लेकिन होगा वही, चीखेंगे, शोर करेंगे, ये करें, लेकिन होगा बिल्कुल वैसे जैसे कि सिंध में हुआ था, कराची में हुआ था, और सिंध में होने वाला वैसे पंजाब में होगा, और पूरे पंजाब में। डॉक्टर साहब, पंजाब की गवर्नमेंट ने कहा कि पंजाब में कोमिंग ऑपरेशन पुलिस या काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ही करेगी। नहीं, ये मैंने जो बात की ना आपसे, हमारे इंतहाई ये जो पुलिस ऑफिसर्स जो शहीद हुए ना कल, यानी हमारी एक तो जो मुबीन, कैप्टन मुबीन, यानी कहते हैं ना मकबूल, एक होते हैं अच्छे पुलिस ऑफिसर्स, होते हैं अच्छे पुलिस ऑफिसर्स के साथ मकबूल भी, पॉपुलर, यानी वो वहां इसलिए पहुंचे कि शायद मैं यहाँ पे बातचीत करूं तो, क्योंकि उनको तमाम भी लोग जानते हैं, जो भी लाहौर के, पंजाब के लोग हैं वो शहीद को जानते हैं, और इसी तरह गोविंदा साहब और बाकी जो, तो उन्होंने कहा मैं शायद यहाँ से इनसे बात करूं। ये उनका काम नहीं था, काम वजीर आला पंजाब का था, या काम किसी वजीर का था, या मुशीर का था, ब्यूरोक्रेट का था। पुलिस ऑफिसर्स का क्या ताल्लुक है कि वो किस तरह जाके, यानी देखिए ना, एक मुतालबा है, केमिस्ट यानी या डॉक्टर्स बैठे हो, या केमिस्ट बैठे हो, या क्लर्क बैठे हो, नर्सेज बैठी हो, तो उनसे मुज़ाकरात करने कौन जाएगा? कोई वजीर या मुशीर जाएगा ना, अथॉरिटी होगी। पुलिस ऑफिसर्स को क्यों भेजा गया? पुलिस ऑफिसर्स किस अथॉरिटी के साथ वहां पे गए? ये जितने मुंतखब अरकान बैठे हैं जो वहां पे लूट मार, हर पूरे मुल्क में, सबकी बात नहीं कर रहा, जो मखसूस जिनकी जिम्मेदारी है, वो कहां थे उस वक्त जब ये मुजाहरा हो रहा था वहां पे और ट्रैफिक ब्लॉक? क्यों फिर पुलिस ऑफिसर्स को आगे करते हैं, क्यों हर जगह? और जब लूट मार का टाइम होता है तो उस वक्त अपनी फोटो सेशंस के लिए पहुंच जाते हैं। बात ये सारी कि ये अब ऑपरेशन पंजाब में, पूरे पंजाब में शुरू होगा, और पंजाब हुकूमत और वफाकी हुकूमत इस पे रेजिस्ट करेगी, इस पे मुजाहमत करेगी कि नहीं ऐसे नहीं होना चाहिए, ऐसे नहीं होगा, लेकिन ये फिर भी होगा। और ये बिल्कुल इसी तरह से होगा जिस तरह से ये सिंध में सिंध हुकूमत रेजिस्ट करती रही, चीखती रही, सब कुछ हुआ, लेकिन डॉक्टर आसिम हुसैन साहब जो हैं वो मौजूद हैं अभी तक वहीं जहां पे वो थे। और अगर उनको मौजूदा, ये दूसरी बात जो मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, अगर उनको मौजूदा केसेस में रिलीफ मिल भी गई, जिसके लिए सलीम शहजाद साहब तशरीफ लाए हैं बाहर से, सलीम शहजाद जो तशरीफ लाए हैं जी, मैं जरा थोड़ा सा बात, फिर मैं वापस आ जाऊंगा आपके सवाल की तरफ। जी बिल्कुल। ये सलीम शहजाद साहब जो वापसी हुई है, वो वापसी इसलिए हुई है कि वो
डॉक्टर आसिम के बड़े दोस्त हैं, ठीक है। तो डॉक्टर आसिम साहब इन केसेस से निकलते हैं। जो एमक्यूएम पाकिस्तान है, बात दोबारा उनके दोस्त बहुत से दोस्त जो हैं इसकी तरदीद भी करेंगे, मैं अपनी खबर पे कायम, वो बजट का इंतजार कर रहे हैं। एमक्यूएम पाकिस्तान इंतजार कर रही है बजट का। बजट पेश हो जाए तो उसके बाद एमक्यूएम पाकिस्तान के कुछ लोग जाएंगे पाक सरजमीन पार्टी की तरफ और कुछ जाएंगे पीपल्स पार्टी की तरफ। जो पीपल्स पार्टी की तरफ जिन लोगों ने जाना है उनमें एक सलीम शहजाद साहब की सोच है कि वो पीपल्स पार्टी की तरफ जाएंगे, डॉक्टर आसिम, ठीक है, दुबई डॉक्टर आसिम, ये इस तरफ। अच्छा, लेकिन मसला ये है कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो जिसकी वो तरदीद भी करेंगे नहीं। लेकिन वो आए हैं, अभी वो कह रहे हैं मैं फैसला नहीं किया, कुछ नहीं किया, ये वो सारा, लेकिन वो सिंध हुकूमत उनके, या मुझे नहीं पता कि वजीर आला सिंध को कितना इल्म है या नहीं है उनको इल्म, लेकिन बहरहाल सिंध हुकूमत उनको उनके साथ सॉफ्ट है, ठीक है। वो डॉक्टर आसिम की मदद के लिए तशरीफ लाए, ठीक है। अच्छा, तो लेकिन इसका फायदा नहीं होगा। इसका फायदा इसलिए नहीं होगा कि अगर डॉक्टर आसिम को इन केसेस से रिलीफ मिल गई तो अगले बड़े केसेस उनके लिए तैयार हैं। और उजैर बलोच से जो नैब तहकीकात कर रही खामोशी से, उसके नतीजे में यानी नैब कर रही है। इससे पहले तो गैंग वॉर की हो रही थी ना, नैब जो कर रही है वो कर रही है कि मनी लॉन्ड्रिंग, ये पैसा जो बाहर गया, ये सारा मामला गया। और वो तहकीकात अब यानी आपने नोट किया कि पीपल्स पार्टी का कोई मौकफ नहीं आया पंजाब ऑपरेशन पे। जी जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, पीपल्स पार्टी का कोई मुतालबा नहीं है अभी तक। वो इसलिए देखे ना, वो मुख मुका खत्म, वो मुख मुका कहें जो भी कहें, क्योंकि अगर पीपल्स पार्टी कहती है कि पंजाब में ऑपरेशन किया जाए तो उधर से वफाकी हुकूमत फौरन कहेगी कि बाकी सिंध में किया जाए। तो देखे ना, एक खामोशी छाई हुई है। पीपल्स पार्टी सिर्फ इस वक्त, और पीपल्स पार्टी नहीं, मैं पीपल्स पार्टी की क्यादत की बात करूंगा। पीपल्स पार्टी की क्यादत अगर ये कहती है कि पंजाब में ऑपरेशन करें, यानी पुरजोर मुतालबा करते हैं, तो साथ ही हुकूमत की तरफ मुतालबा होगा कि सिंध में, वो कहते हैं ना, लाई बे कतना ना लिया यारी तो टूट गई तरह करके, तो वो दोनों, वो भी चुप है, वो भी चुप है, और फैसला हो गया है, फैसला हो गया है। और उस फैसले को और ये तेजी के साथ होगा। इसमें इंटेलिजेंस शेयरिंग बहुत ज्यादा सिविलियंस के साथ नहीं होगी। पुलिस के जवान शहीद हुए, शहरी शहीद हुए, ये हंसी मजाक बर्दाश्त नहीं होगा, रियासत बर्दाश्त नहीं करेगी। और इसमें कोयटा के अंदर शहादतें नहीं है, इसमें कराची में समा के जो है वो साथी हमारे शहीद हुए जी। आज न्यूज के साथी जख्मी हैं। बात यह है कि ये अब खेल तमाशा खत्म होना चाहिए कि आप डॉक्टर्स को, स्टूडेंट्स को, पुलिस ऑफिसर्स को, बाकी लोगों को, सबको आगे करें, और आप पीछे अपनी दौलत बचाने के चक्करों में रियासत को कहें कि सिंध मैंने तुम्हें ठेके पे दे दिया, तुम मुझे पंजाब ठेके पे दे दो, मरकज सब तुम्हारा, ये सेंट्रल हुकूमत अब तुम्हारे ठेके पे 4 साल रहेगी, 5 साल रहेगी, फिर ये अब खत्म हो रहा है। और पंजाब के अंदर जो है वो ऑपरेशन का, बल्कि मैं ये कहूंगा ये जुनूबी पंजाब वगैरह तो नहीं, पूरे पंजाब में अक्रॉस द बोर्ड, और इसके ऊपर रजिस्ट करेगी हुकूमत कि नहीं, ऐसे नहीं, वैसे नहीं, फलाना नहीं, हमें नहीं करने दिया गया। लेकिन ये दबरदूस ऑपरेशन दबरदूस जो है वो बिल्कुल इसी तरह जारी रहेगा जिस तरह वो सिंध में जारी है, कराची में है, सिंध में आने वाला है। जी जी डॉक्टर साहब, इसी प्रोग्राम के जरिए आगे बढ़ेगा सिंध की तरफ। अब एक छोटी सी ब्रेक लेने का वक्त हो गया है। ब्रेक से आके हम बात करते हैं पैनमा की समात के बारे में, जो कि कल से दोबारा से शुरू हो रही है। नाज़रीन हमारे साथ रहिए, ब्रेक से आकर हम पैनमा की समात पर मजीद डिस्कशन करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब, आप ये कह रहे हैं कि पंजाब समेत अब पूरे मुल्क में ऑपरेशन शुरू हो रहा है और हुकूमत इससे खुश नहीं है। जी, हुकूमत बिल्कुल खुश नहीं है। और ये देखें, ये बात अभी की बात नहीं है, ये मेरे ख्याल से कल परसों में पुराने क्लिप से जो दोस्त प्रोग्राम देख रहे हैं, ये मैंने बात बहुत पहले से की थी कि कराची से शुरू होगा, और कराची से शुरू होने के बाद इंटीरियर सिंध जाएगा, और इंटीरियर सिंध के बाद इंटीरियर सिंध में अभी इस वक्त आप यूं समझ लें कि तैयारियां हैं, कंप्लीट तैयारियां हैं, ठीक है। उजैर बलोच अपनी जगह मौजूद हैं, जहां उनको छोड़ के गया था मैं, वो अपनी जगह बैठे हुए हैं, उन्होंने बातें की हैं सारी। इसहाक डार साहब के हद तक इज्जत के दावे आ चुके हैं। अच्छा, इंटरेस्टिंगली मुझ पे जो दावे आ चुके हैं हद तक इज्जत के, वो उसका जो पैरामीटर है वो इसहाक डार से शुरू होकर बाबा लाडला तक जाता है। बाबा लाडला ने भी मेरे ऊपर, जो मारा गया ना पिछले दिनों, उसने भी मेरे ऊपर हद तक इज्जत का दावा किया हुआ। मैं उसका नाम लिया था शो में, तो मेरे ख्याल से पिछले साल या न्यूज़ पे नाम लिया था, उसका भी एक लेटर आया था कि बाबा लाडला, आप अंदाजा लगाएं। तो बाबा लाडला और इसहाक डार यानी एक ही सफ में, ये नहीं कहूंगा मैं, मगर अब मैं हद तक इज्जत के नोटिस के हवाले से कह रहा हूँ कि एक ही सफ में सारे नोटिस ऐसे मैं पढ़ रहा होता हूँ,
بابا لاڈلا اسحاق ڈار صاحب, ابصار عالم صاحب, یہ ایک ایسے یوں پڑے ہوئے. بہرحال بات یہ ہے کہ پورے ملک میں آپریشن, پنجاب میں آپریشن, اور اس دوران ایک بہت اہم, یا آپ سمجھیں گے اہم ترین بات, اگر اور یہ تو ساری شہادتیں, کہ اسی دوران لائن آف کنٹرول پہ فائرنگ کرتا ہے انڈیا, جی, اور اس میں ہمارے شہید ہوتے ہیں فوجی جوان. جی, ٹھیک ہے, اور فوجی جوان شہید ہوتے ہیں, اور آپ کی حکومت جو ہے ان کے منہ میں چھالے پڑے ہوئے, ان کی زبان پہ چھالے پڑے ہوئے ہیں کہ وہ کلبھشن یادیو کا نام نہیں لینا. کلبھشن یادیو مچھلیاں پکڑ رہا تھا, کیا کر رہا تھا, وہ کیا بنٹے کھیل رہا تھا, وہ کہاں گیا, اس کا نیٹ ورک کدھر گیا پورا, یہ سارے سلیپر سیلز جو تھے اس نے کیا بتایا. آپ ایک وہ چورن بیچنے کے لیے وہاں پہ ایک حامد کرزئی تھا جوکر, اور ایک اشرف غنی, جو کہ میں کہہ سکتا ہوں کہ آپ سمجھیں کہ افغانستان کا شوکت عزیز, جس کا کوئی تعلق ہی نہیں, باہر جائے نا ورلڈ بینک وغیرہ سے جاؤ, اشرف غنی کیا تعلق ہے افغانستان سے, تو وہ آگے بیٹھا ہے, وہ بیٹھ کے چورن بیچ رہے ہیں. حقانی نیٹ ورک, حقانی نیٹ ورک ہوتا ہوگا کسی کو, آج تک بیچ رہے ہیں, اور پوری دنیا میں کوئی واقع ہوتا ہے فوراً وہ لگ جاتے ہیں پاکستان اس میں ڈھونڈو. آپ کی حکومت کی زبان پہ چھالے پڑے ہوئے ہیں کہ آپ نے یہ بات ہی نہیں کرنی, نام ہی نہیں لینا, یعنی بات ہی نہیں کرنی کہ کلبھشن یادیو کا کیا ہوا. اچھا, اس کے بعد یہ کیسے ممکن ہے, یعنی آپ کراچی میں کر رہے ہیں, اور کراچی کے ایک علاقے میں کر رہے ہیں, تو وہ بھاگ کے دوسرے علاقے میں نہیں گئے, وہ ادھر نہیں جائیں گے آپ. اچھا, اس کے بعد آپ کہیں گے جی کراچی میں ہو رہا ہے, تو پھر وہ ٹول پلازا کراس کر گئے تو انٹیریئر سندھ میں نہیں ہوگا, یہ کیسے پاسبل ہے. اور پھر وہ سندھ کراس کر کے جنوبی پنجاب میں, تو جنوبی سے یہ پورے پاکستان میں ہونے جا رہا ہے. لیکن یہ ہونا ہے, یہ ایسے ہی ہونا ہے, یہ آپریشن زبردست. اور اس میں اس کے اندر کئی اس کے لنکس ہیں, یعنی اب اس پہ کئی شکوک و شبہات اس پہ اٹھ رہے ہیں, اس بات پہ اس کے کئی لنکس ہیں. میں نے جو بات اس دن کی تھی نا, کہ آپ کی جب پوری اشرافیہ کا مزاج یہ ہو کہ لوٹا ہوا پیسہ کیسے بچانا ہے, اور کیسے بھاگنا ہے, اور کس وقت بھاگنا ہے بچ کے منظور کاکا کی طرح, اور کہاں سے بھاگنا ہے, کیا جب توجہ اسی پہ. کراچی ایئرپورٹ سے کتنا پیسہ گیا, ساری تحقیقات ہیں. پنجاب لاہور ایئرپورٹ سے کتنا گیا, وہ بھی تحقیقات کمپلیٹ ہیں, وہ بھی میں آپ کو نام دینے شروع کر دوں گا کہ یہاں سے کون تھا, کس نے فرنٹ مین رکھا ہوا تھا, کیسے تھا, کیا. تو بات یہ ساری کہ یہ اب حکومت اس کے لیے, مرکزی حکومت بھی تیار رہے, زرداری صاحب بھی وہ پتہ نہیں مطالبہ کرتے ہیں نہیں کرتے, کیونکہ جیسے وہ پنجاب کا, وہ زرداری صاحب چپ ہے, وہ پنجاب کا مطالبہ کریں گے تو میاں صاحب کہیں گے کہ وہ ہم نے یہ اندرونی سندھ کو میں نے اتنے عرصے نہیں کرنے دیا. لیکن ریاست جو ہے وہ سیاست سے اوپر آ گئی ہے. یہ فیصلہ اگر آج سے 6 مہینے 7 مہینے پہلے ہمارے حکمراں کر لیتے تو یہ جانیں بچتی, اور جتنی اس میں دیر ہوگی یہ سانحے مزید پیش آئیں گے. این ڈی ایس کا نام کیوں نہیں لے رہے, یہ کیا ہے, ان کو پرابلم, ان کی دوستی ہے, این ڈی ایس کے لیے کام کرتے ہیں, یعنی این ڈی ایس کے لوگ ہیں سارے, کیونکہ یعنی پیمرا ڈاکٹر شاہد کو بند کر رہی ہے اس لیے کہ ڈاکٹر شاہد نے یہ کہہ دیا فلانے کسی چور کے بارے میں, یعنی ابصار عالم صاحب کو این ڈی ایس نظر نہیں آتی. بات یہ کہ یہ اداروں کی تباہی, اور یہ اتنی زبردست پنجاب پولیس, اتنی زبردست پنجاب پولیس کو بھی اسی طرح سے نکلنا ہوگا, کیونکہ اگر 3-4 نسلوں سے خاندان بیٹھے ہوئے نا, 3-4 نسلیں, اچھا وہ ہم نے بھرتی کرایا تھا, اچھا اب تم بن گئے ہو نا میرا ڈی آئی جی, تو یہ آفیسرز زبردست آفیسرز ہیں پنجاب پولیس کے, ان کو نکلنا ہوگا, اس بات سے کھل کے بات کرنی ہوگی کہ نہیں سر 1 منٹ, ہمارا کام یہ نہیں ہے. آپ لاہور جائیں ذرا, ناکے دیکھیں لاہور میں, یہ آپ ناکے دیکھیں, اور آپ اس کے بعد دیکھیں کہ آپ کے عام لوگوں کے لیے کتنی سیکیورٹی ہے, اور آپ دیکھیں کہ آپ ناکے چیکنگ فلانا یہ وہ بالکل آپ کو ایسے, ہر آدمی کو وہ وی آئی پی, وہ کون ہے جی اس کا بچہ ہے, وہ کون ہے جی اس کا چاچا ہے, اس کا ماما ہے, اور عام آدمی بیچارے غریب لوگ, ان کو آپ نے مسائل میں چھوڑا. تو میرا خیال ہے پنجاب پولیس کو ٹائم آ گیا کہ پنجاب پولیس بھی آج انہوں نے اپنے یہ زبردست اپنے نوجوانوں کی آفیسرز کی انہوں نے لاشیں اٹھائی ہیں, ان کو کھول کے کہنا پڑے گا کہ ہم ریاست کے لیے کام کر رہے ہیں, ملک کے لیے کام کر رہے ہیں, ہم آپ کے ذاتی ملازم نہیں ہیں. ہو سکتا ہے آپ کے دور میں ہم بھرتی ہوئے ہیں, لیکن اب جو ہے وہ that's it, enough is enough. اور فیصلہ چونکہ ہو چکا ہے, فیصلہ دیکھیں نا, فوج تو جو آپریشن جو آج اجلاس ہوا ہے, میرے پاس اطلاعات ہیں کہ اس میں یہ بات ہو گئی ہے, فیصلہ ہو گیا ہے کہ آپریشن ہوگا, اور حکومت جو ہے وہ اب اس کے اوپر ٹک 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 وہی میں نے بالکل اس کا ڈپلیکیٹ نہیں ہوتا جو سندھ میں ہوا تھا, کراچی بالکل وہی کہ شور مچائیں, چیخیں, جو مرضی کریں,
لیکن آپریشن اب پنجاب میں اور پورے ملک میں ہوگا. جی ڈاکٹر صاحب، کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ لاہور میں پی ایس ایل کا فائنل نہ ہو سکے، اس لیے لاہور میں یہ انسیڈنٹ ہوا. نہیں، اس کا یہ تو نجم سیٹھی، بھائی خدا کا نجم سیٹھی، وہاں سارا جوا ہو رہا ہے، سارا وہاں پر پی ایس ایل میں جوا ہو رہا ہے. خدا کے وہ مجدد الثانی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ فلانے آدمی کے بارے میں، تو انہوں نے کہا کہ میں تو اس سے نہیں ملا کبھی، یہ بتاؤ کہ اس کی شہرت کیسی ہے. میں اس سے کبھی نہیں ملا، مجھے بتاؤ اس کی شہرت کیسی ہے. مطلب نجم سیٹھی صاحب اب یہ حالات آ گئے ہیں کہ وہ کرپشن ختم کرنے کے لیے وہاں پہ بیٹھے ہیں، ملک کی خدمت کرنے کے لیے. ٹھیک ہے نا، میری گزارش ہوگی آج رات کو ذرا کلبھوشن یادیو کے بارے میں بات کریں، ایک پروگرام کریں. یہ سارا، اور وہ شہریار خان کہہ رہے ہیں کہ مجھے اطلاع ملی ہے کہ ناصر جمشید گرفتار ہو گیا. ٹھیک ہے، یعنی یہ حالات ہیں. اور وہاں پہ گھروں میں کرکٹرز کو بلایا جا رہا ہے، بکیز ہیں، بکیز ہوٹل میں کی ڈرامے بازی. وہ جو ویٹرز ہیں، مجھے کسی نے بتایا کہ جو ویٹرز ہوٹلز کے اندر سب ہو رہے ہیں، ان کے تھرو ان کے وہ پرچیاں جا رہی ہیں آ رہی. مطلب ہے کہ وہ ایک پورا ایک سٹے بازی کا ایک اتنا بڑا وہاں پہ کھیل ہو رہا ہے، جس میں پاکستان کو بدنام کر کے لاہور میں نہیں ہو رہا. ہم یہ کہہ رہے تھے کہ یہ سارا ڈرامہ، یہ سارے اب خاصا ڈرامے بازیوں کا ٹائم ختم ہو گیا ہے. اب جو نا سیریس ریاست کے معاملات ہیں، اب یہ سیریسنس کا وقت آ گیا ہے. اور اس پہ اب یعنی معاشی دہشت گرد یہ دیکھیں. اب میں آپ کو ذرا بتاؤں معاشی دہشت گردی. اللہ کا شکر ہے ہماری عدالتیں، اللہ کا شکر ہے ہماری عدالتیں اس ملک میں موجود ہیں اور انصاف دے رہی ہیں. جسٹس ثاقب نثار صاحب کا فیصلہ یہ جو شوگر ملز پہ ہوا ہے، اور چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے اس میں کیا کہا ہے کہ یہ 2006 کے جو رولز تھے ان میں ترامیم اس لیے کی گئی ہیں کہ خاندان کو 3 شریف خاندان کی شوگر ملز، وزیر اعظم صاحب کی فیملی کی 3 شوگر ملز کی جو کرشنگ ہے اور اس کا کام روک دیا گیا. پاور پلانٹ کی آڑ میں وہ شوگر مل لگائیں گے، اندازہ لگائیں. یعنی معاشی دہشت گردی کا یہ حالت ہے کہ ان حالات میں بھی خدا کا واسطہ پاناما سے نکل جائیں پہلے. اچھا اس میں وہ طارق شفیق پارٹنر ہے، وہی سارا وہی کہانی اس میں قطری شہزادے نے لگایا ہوگا، شوگر مل کے لاہور میں لگائی ہوگی. مطلب فضول. تو اس کو روک دیے کاش، یعنی اس کو 3 پلانٹ بند کر دیا. یعنی یہ ہماری عدالتیں زبردست اس وقت فیصلے کر رہی ہیں، اور اللہ کا احسان ہے کہ وہ مطلب آزاد اور زبردست فیصلے ہو رہے ہیں ان کے. ٹھیک ہے، یہی فیصلے بیوروکریسی نے کرنے ہیں، اور یہی فیصلے بیوروکریسی بھی کرے گی انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے. آج کے اجلاس کے بعد آج جو لاہور میں اجلاس ہوئے ہیں، 2 اجلاس ہوئے ہیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں 2 اجلاس ہوئے ہیں، وزیر اعظم اور ایک آرمی چیف. جی ڈاکٹر صاحب، پیناما کی سماعت اب کل سے دوبارہ شروع ہو رہی ہے، تو پیناما کی سماعت مزید کتنے دن چلے گی، اور کیا ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں اس ہفتے میں، کیونکہ ایک اہم ہفتہ ہے، 2 ہفتے کے وقفے کے بعد یہ سماعت اب شروع ہو رہی ہے. وہ جو آپ نے کلپ شروع میں پلے کیا تھا، ٹھیک ہے، اور جس میں بات ہی کہہ رہا ہوں کہ اس دوران کوئی واقعہ پیش آئے گا. اچھا، ایک اندازہ بھی تھا. اور بہرحال بات یہ ہے کہ اب اس وقت جو ہے وہ پیناما اپنی جگہ شروع ہوگا، اور ساتھ ہی یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ پنجاب کے اندر آپریشن کرنا ہے، اور حکومت اس کو یہ بھی ہو گیا کہ ہم ریزسٹ کریں گے. یہ غالباً تیار، یہ اس کو سیریس ہی نہیں لے رہے تھے کہ پنجاب میں بھی ایسا. اور میں بار بار کہہ رہا تھا یہ بات کہ یہ واقعہ ہوگا، کہیں پر بھی ہو سکتا ہے. آپ نے اس کو پنجاب میں کرنا پڑے گا، آپ کو کرنا پڑے گا 1 سال سے میں کہہ رہا ہوں، اور یہ ہوگا. میں یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ ہوگا انشاءاللہ یہ ہوگا. بات یہ ساری یہ ریزسٹ کریں گے، وہاں پر جتنی ڈیلے ہوگی اتنی زیادہ انسانی جانیں جائیں گی. اس میں باہر کی پراکسیز بھی ہو سکتی ہیں، آپ اس کو چھوڑ دیں. اس میں باہر کی پراکسی یہ ہے کہ کل عدم جماعت، وہ سیاسی جماعتیں خود کل عدم، کئی تو میں بات نہیں کرنا چاہ رہا، پولیٹیکل پارٹیز ہمارے ملک کی زبردست ہیں، اور جمہوریت ہمارے زبردست ہے. پولیٹیکل فیملی، پولیٹیکل پارٹیز کے اندر لوگ موجود ہیں جو کبھی ادھر ہوتے ہیں سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، کبھی ادھر ہوتے ہیں. وہ خود یعنی کل عدم، تو مجھے نہیں پتا کیا لفظ ہے، ان کو خود کل عدم ہو جانا چاہیے. تو باقی بڑی پارٹیاں ہیں، مسلم لیگ نواز بڑی جماعت ہے، پاکستان پیپلز پارٹی بڑی جماعت ہے، وہ نکلیں اس جو آپس کے ان کے معاملات ہیں، اور چند لوگوں کے ہیں پارٹیوں میں، سارے لوگوں نہیں، چند لوگوں کے معاملات ہیں، اور جتنے لوگوں کے معاملات ہیں ہٹ کے ریاست کی بات کریں. ریاست سوچیں جتنا ڈیلے کریں گے، دیکھیں فیصلے تو ہو گئے. ٹھیک ہے، اگر آپ فیصلہ یہاں نہیں کریں گے تو قدرت فیصلے کرے گی اپنے. اور یہ قدرت یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ پاکستان نے انشاءاللہ رہنا ہے، اور نیشنل ایکشن پلان پہ عمل ہونا ہے، اور پنجاب کے اندر ہونا ہے.
पैनमा के अंदर मौजा होगा, मौजा, अगर कोई क्लीन चिट मिली। ज्यादा से ज्यादा ये होता है कि कमीशन बन जाए, जो इनकी ख्वाहिश है हुकूमत की कि कमीशन बन जाए, मामला आगे चलो, जितना आगे चलेगा उतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स होती जाएंगी साथ साथ, क्योंकि उधर ऑपरेशन साथ ही शुरू हो गया है ना, पैनामा के साथ ही ऑपरेशन शुरू हो गया। ये जो केस है ना शुगर मिल्स का केस, खुद इसके जो रिमार्क्स हैं, ये 62-63 बनता है, खुद सादिक और अमीन बनता है। अगर आप शुगर मिल्स का फैसला जो वापस भेजा है ना उन्होंने लॉ हाई कोर्ट, उस फैसले को पढ़े तो उसमें 62-63 खड़ा हो रहा है कि आपने ये कैसे किया। आप सादिक और आपने अपने लिए पावर प्लांट के चक्कर में पूरे वो चेंज कर लिए रूल्स, तो आप तो सादिक और अमीन नहीं, ये वो सादिक और अमीन वाला उधर भी खड़ा हो रहा है, उधर भी खड़ा हो रहा है। सिंध के अंदर तैयारियां हो रही गिरफ्तारी की और गिरफ्तारियों की, और बाकी जो है वो एमकेएम के, आप मेरे ख्याल से ब्रेक की तरफ जा रही हैं। एमकेएम की बड़ी मजेदार खबर है कि फैसल सवारी साहब का आज एक बयान बना है। नाज़रीन हमारे साथ रहिए, ब्रेक से आकर हम डिस्कशन करेंगे कि पैनामा की समाअत में क्या मजीद पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। जी डॉक्टर साहब, इससे पहले कि MQM और सलीम शहजाद साहब पर हम बात करें, पैनामा की समाअत में अब कितने और दिन होंगे? सलीम शहजाद साहब, हाँ मैं सलीम शहजाद साहब के हवाले से बताऊं ना कि वो तो पीपल्स पार्टी का जो लिंक है, वो MQM का वो ग्रुप, MQM पाकिस्तान का वो ग्रुप जो पीपल्स पार्टी की तरफ जाना है जिसने, वो सलीम शहजाद साहब उसकी नुमाइंदगी करने वापस आए सिंध हुकूमत की मुकम्मल ताउन के साथ। और वो डॉक्टर आसिम को, उनका है कि डॉक्टर आसिम के साथ जो MQM के लोग राब्ते में थे तो उधर से वो एक ग्रुप जाए, और कुछ लोग जो हैं बड़े अहम रहनुमा वो हैं राब्ते में पाक ज़मीन पार्टी के, और कुछ लोग ऐसे हैं जो कि अभी भी लंदन के राब्ते में हैं, अब भी लंदन के राब्ते में, ठीक है, जो MQM पाकिस्तान के। मैं बाद में आता हूँ इसके ऊपर, MQM भी थोड़ी सी और बात करूँगी। फैसल सजवारी साहब ने आज एक बात, उनके हमारे दोस्त हैं, उनके पता नहीं कैसे उनकी जुबान से निकली, उन्होंने कहा कि MQM पाकिस्तान और लंदन जो है उनकी पॉलिसी एक ही है, अलग अलग है लेकिन पॉलिसी एक ही है। तो वो खुद उसकी वजाहत करेंगे या क्या उनसे बात होगी, लेकिन वो एक बात एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में फैसल सजवारी साहब की जबान से निकली है। पैनामा के अंदर क्योंकि खबरें बहुत सारी हैं और मैं चाह रहा हूँ कि आज कल उस पर डिटेल में बात करूं और आज जरा तेजी के साथ सारे टॉपिक्स टच कर जाऊं। मेन बात तो ये कि ऑपरेशन पंजाब में होने जा रहा है, ठीक है, और हुकूमत रेजिस्ट करेगी उसको। दूसरी जो बात है इंपॉर्टेंट वो ये है कि पैनामा के अंदर, अब पैनामा जो है ये ऑपरेशन जो पंजाब में शुरू होने जा रहा है बिल्कुल सिंध की तरह, उस तरह वफाकी हुकूमत रेजिस्ट करेगी और इसी बिल्कुल जैसे सिंध में हुआ था, ठीक है, यहां पर वफाकी हुकूमत अब उनके लिए एक गैर मुतवक्को सूरत हाल है कि पैनामा के अंदर के साथ साथ एक माशी दहशतगर्दी और सहूलतकार और शहीद हो गए बहुत सारे लोग, और वहां पे फैसला हो गया है कि पंजाब में ऑपरेशन शुरू होने जा रहा है, पूरे पंजाब, अक्रॉस द बोर्ड, ठीक है, कोई जनूबी या ये नहीं, पूरा अक्रॉस द बोर्ड ऑपरेशन जबरदूस। अच्छा, अब इसमें ये बिल्कुल रेप्लिका है, बिल्कुल आप समझ लें कि सिंध का जो रेप्लिका है ना, बिल्कुल आप उसी की बिल्कुल उसी तरह से, और लेसन ये लर्न वहां से हुए कि आपकी सिविलियन जो सेटअप था उसको उसने रुकावट खड़ी की, उसको साइड पे करके ऑपरेशन आगे जारी रहा। यानी आप सोचें जरदारी साहब 4 दफा गए हैं डॉक्टर आसिम से मिलने और डॉक्टर आसिम को वो छुड़वा नहीं सके, यानी ये सूरत हाल है सिंध गवर्नमेंट की। तो इसी तरह से पंजाब में भी अब आने वाले दिनों में आप उम्मीद है कि पकड़े जाएं। यहाँ पर भी तो डॉक्टर आसिम है ना बहुत सारे, यहाँ भी तो ज़ैर बल्लोच, बाबर लाडले, इस किस्म के काके वाके बहुत हुए है ना पंजाब में। तो यहाँ कोई MN कोई वजीर पड़ा हो और उससे मिलने जा रहे हो इयादत करने उसके अस्पताल में, ये भी हो सकता है आने वाले दिनों में। तो बात ये है सारी कि पैनामा के ऊपर इनकी स्ट्रेटेजी ये थी कि अगर वर्स्ट एक था कि बदतरीन फैसला क्या आ सकता है, बदतरीन फैसला ये आ सकता है कि वजीर आजम के खिलाफ फैसला आ जाए, और वजीर आजम के खिलाफ फैसला आ जाता है तो वजीर आजम अलग हो जाएंगे, और फिर बिल्कुल जरदारी साहब का जो था ना मॉडल, जरदारी साहब का मॉडल, यानी पार्टी की क़यादत संभालेंगे असेंबली से और सड़क पे आएंगे, और जो भी वजीर आजम आएगा वो पार्टी से किसी और को ले आएंगे, सॉफ्ट पर्सनैलिटी लाएंगे, सॉफ्ट यानी कि नरम आदमी, कोई ममनून हुसैन टाइप, कोई साद रफीक, ना ऐसे कोई ना जिसकी मजबूत कॉन्स्टिट्यूएंसी है ना, हल्का है, जिसका जैसा भी है वो नहीं, यानी कोई सॉफ्ट, कोई ममनून हुसैन असेंबली से ढूंढ के उसको खड़ा कर दिया जाए, और वो फिर ये भी प्लान है कि वो खड़ा हो जाए और वो फिर असेंबलियां तोड़ दे और जल्दी इलेक्शन हो जाए, ये भी प्लान है अगर नाहिलियत की तरफ जाता है मामला। तो हम अर्ली इलेक्शन नहीं, ये बदतरीन हालात में ये है प्लान कि अर्ली इलेक्शंस करवा दीजिए, वजीर आजम कहें कि वो बाहर निकले, एक दूसरा आदमी खड़ा हो, उसको वजीर आजम बना दिया जाए और अर्ली इलेक्शंस की तरफ चले जाएं, और उसमें मुकम्मल श्योर के साथ, यानी होता है कि जुल्म हो गया, ये हो गया। लेकिन प्रॉब्लम ये आ गई है कि ये जो पंजाब के नेशनल एक्शन प्लान है
اس نے ان منصوبوں کو زبردست کر دیا ہے. اچھا اب یعنی اب آپ سوچیں نا کہ یہ پینما ایک طرف چلے گا, ایک طرف یہ پنجاب آپریشن, تو شہید ہوئے ہیں لوگ, اور جتنا وہاں اس کو ڈیلے کریں گے آپ پنجاب میں, اور جتنا آپ این ڈی ایس کا نام لیتے ہوئے گھبرائیں گے, جتنا آپ کلبھشن یادیو اور مودی اور ایل او سی پہ جو جوان شہید ہوئے ہیں ان کے اوپر بات کرنے سے گھبرائیں گے, ڈریں گے, سہمیں گے, اتنے زیادہ یہ سانحے بڑھیں گے. اس لیے آپ نے جو ہفتے بات کرنا ہے آپ اسے آج کریں, جو آپ نے مہینے بات کرنا ہے آپ اسے کل کریں. ریاست پاکستان اسٹیٹ کی بات ہو رہی ہے, یہ جو کہ بالا تر ہے تمام سیاست سے, اور یہ ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اب درمیان میں کمیشن بنتا ہے, عدالت بنا سکتی ہے کمیشن, وہ کمیشن بھی ایک عذاب کی صورت ہوگا, کیونکہ کمیشن کے ساتھ ساتھ آپریشن بھی تو چل رہا ہے نا وہاں. آپریشن چل رہا ہے, آپریشن کا تو میں کہہ رہا ہوں نا, آپریشن پنجاب میں شروع ہو گیا, تو ادھر پنجاب میں شروع. اچھا پیپلز پارٹی بالکل اس وقت جو ہے وہ قائرہ صاحب کا اسٹیٹمنٹ تو آیا ہے کہ لیکن پیپلز پارٹی کی قیادت کہیں نہیں, یعنی وہ ایک عجیب پرابلم ہوگی کہ پیپلز پارٹی کیسے کہے کہ پنجاب میں کرو. پیپلز پارٹی جیسے ہی کہے کہ پنجاب میں کرو تو ادھر سے واقعی ہوتے ہیں کہ اچھا ہم آ رہے ہیں جی شکارپور کی طرف, آ رہے ہیں لاڑکانہ کی طرف, وہ ہو تو دیکھیں نا, وہ تو چودھری نثار صاحب تیار ہے اس کے لیے. اب بات یہ ہے کہ یہ تو ہونا ہے, آپریشن تو ہونا ہے, چاہے آپ اس کو زبردست کو مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو مانے نہ مانے, ایسے ویسے چٹا پٹا, یہ تو ہونا تھا. اور اس میں جو ہے وہ کمیشن بھی بنے گا, اگر فرض کریں ان کا یہ تھا کہ کمیشن جو ہے تو کمیشن بنے گا. عمران خان جو ہے اپنی ان کی سیاست وہ جو بات کرتے ہیں وہ بات ہوتی رہے گی. تعلق قادری صاحب درمیان میں بار بار وہ کہہ رہے ہیں کہ باقر نجفی رپورٹ کو لایا جائے سامنے, اور پنجاب میں آپریشن کا مطالبہ عمران خان, تعلق قادری صاحب, باقی جماعتیں سارے کے سارے کریں گے کہ پنجاب میں, اور یہ ہوگا. ٹھیک ہے, باقر نجفی مجھے یقین ہے اور اس بات کا اپنی عدالتوں پہ کہ باقر نجفی رپورٹ جو بھی ہے جس میں اگر کچھ کلین ہے تو کلین ہے, اگر کوئی غلط الزام لگے تو غلط الزام, لیکن وہ رپورٹ سامنے آئے گی اسی دوران. اور کلین چٹ اگر ملتی ہے تو کلین چٹ تو کوئی معاوضہ ہوگا جو ملے گی, کہ کلین چٹ میں تو ہے ہی کچھ, یہ تو بالکل ہی عجیب سی چیز ہو جائے گی نا کہ قطری شہزادے کا خط صحیح تھا. اچھا قطری شہزادے کا خاندان لوگ بھول گئے کہ وہی قطری شہزادہ ایل این جی میں ہے, یہ وہی قطری شہزادہ ایل این جی کی ڈیلز میں نکلے گا آگے جا کے, نکلا ہوا ہے, وہ لوگ بھول گئے, یہ وہی قطری ہے. تو بات یہ ہے کہ اب یہ قطری اور بکری اور یہ سارے جو ہے نا کریکٹرز, یہ سب بیکار ہو گئے. اصل بات یہ ہے کہ آپریشن آگے جا رہا ہے. آج چونکہ پہلا پروگرام ہے تو وہ مجھے پتا ہے کہ وقت کم ہے, اور فیصلہ ہوا ہے ملک گیر اکراس دا بورڈ آپریشن کا. یہ پینما کا جو پریشر تھا اس سے یہ بہت سارے لوگ, ویسے میرا مشورہ ہے, بہت سارے جو ہمارے آتے ہیں نا پریس کانفرنس کرتے ہیں آ کے پینما کی سماعت کے بعد, وہ تھوڑا سا ذرا ایسا نہ ہو کہ وہ یہاں پریس کانفرنس میں پتا چلا ان کے گھر پہ چھاپا پڑ گیا, ان کے فرنٹ مین پکڑے گئے پیچھے, وہ تھوڑی سی دوسرے خاندانوں کو بچانے کی کوشش چھوڑ کے وہ ذرا اپنے خاندانوں کی طرف زبردست ہو گیا, پتا چلا پیچھے وہ چھاپا پڑا, فلانے کے گھر, وہ فلانا پکڑا گیا. مطلب دیکھنا آپریشن شروع ہونے والا پنجاب میں, تھوڑا ادھر اور دوسروں کو بچانے کا تھوڑا یعنی آپ کو یاد ہے ڈاکٹر عاصم کی جب گرفتار ہوئے تھے تو بابی صدر میں نا پیپلز پارٹی کے لوگ وہ نہیں کرتے تھے شروع میں بالکل ڈاکٹر عاصم کی, کیونکہ ہمارا کیا تعلق ہے ڈاکٹر عاصم سے, اب یاد کریں شروع میں وہ کلپس میں نکالوں گا کون سے ڈاکٹر عاصم سے ہمارا کیا تعلق ہے, یہ باتیں ہوتی ہے نا. اس کے بعد وہ اب صدر بن گئے پیپلز پارٹی کے, یعنی جب سارا کچھ ان کی طرف سے بات سامنے آ گئی. بات یہ ہے کہ میرے خیال سے بہت سارے لوگ جو شخصیات ہیں, کم سے کم ایک شخصیت کے بارے میں تو میرے پاس اطلاع ہے کہ وہ یہ جو پریس کانفرنس کرتے ہیں پینما, جو کل بھی وہ غالباً کل شاید نظر نہ آئے, میں دیکھتا ہوں کہ کل کون ہے, ان کا تو نہیں ہوگا, وہ تو ہوگا ڈیوٹی لگی ہے نا, وہ تو پریس کانفرنس ہونی ہے. ان میں سے مسئلہ یہ کہ ان میں سے ایک کا نام ہے اس لسٹ میں نام نہیں, اس نے اندر ہونا ہے. ٹھیک ہے نا, تو اب پتہ نہیں وہ ادھر جاتے ہیں اپنا خاندان میں جاتے ہیں, کیونکہ اب اپنی پریشانی پڑ گئی ہے نا کہ بھائی ایک منٹ ادھر آپریشن شروع ہونے والا ہے. فنڈنگ انہوں نے کی ہے 2013 کے الیکشنز کے اندر, انہوں نے سپورٹ لی ہے. ٹھیک ہے, جن لوگوں کو آج یہ برا کہیں گے اور ان کے خلاف آپریشن شروع کریں گے, ان کی ہمارے سے جیتتے رہے ہیں, سندھ میں بھی جیتتے رہے ہیں. یعنی کراچی میں کون بابا لاڈلا, کون اجمل پہاڑی, کراچی میں نہیں دیکھا آپ نے, کون عزیر بلوچ, ایسے نہیں دیکھا آپ نے, کون ہے, ہمیں کیا پتا, ایسے ہوا نا, کون دولت مرزا. تو یہ بالکل اب یہ ہوئی کہ کون اچھا کیسے کیا, لیکن چونکہ ڈیسیجنز ہو چکے ہیں, امپلیمنٹیشن
میں جتنی دیر لگے گی اتنا ہی ان کے لیے پرابلم ہوگا. جی بالکل. میں نے صرف یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر فرض کریں متبادل وزیر اعظم یہ لے کر آتے ہیں کوئی جو ان کا ایک پلان ہے کہ فرض کریں وزیر اعظم نااہل ہو جائیں تو شور مچاتے ہوئے نکلیں, نہیں, وہ تو پلان زبردست ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر یہ عدالتیں ایکٹیو اور یہ معاشی دہشت گردی. بات یہ ہے کہ اگر یہ سافٹ یعنی اسمبلی میں سے ممنون حسین آتے ہیں نا, فرض کریں زرداری صاحب کا ماڈل بالکل کہ میاں صاحب کہیں کہ میں الگ ہو رہا ہوں اور وہ میاں صاحب پارٹی کنٹرول کریں اور ایک اور وزیر اعظم یعنی ایک سندھ حکومت بیٹھ جائے, ایک سائنس سرکار, ایک میاں سرکار چھوٹی بیٹھ جا کے اسمبلی میں ممنون حسین صاحب بیٹھ جائیں, وہ نہیں چل سکے گا. وہ نہیں چل سکے گا. وہ سیٹ اپ اسمبلی میں گرے گا, وہ اسمبلی میں سیٹ اپ گر جائے گا. وہ اس وقت اب ان کو یہ ڈر ہے کہ اگر ہم کسی سافٹ کو بٹھائیں ایسا نہ ہو کہ وہ گرفتاریاں شروع ہو جائیں, پنجاب میں آپریشن شروع ہو جائے, وہ سیٹ اپ گر جائے. تو اس وقت یہ ڈسکس ہو رہا ہے. اب کیونکہ پروگرام کا وقت کم ہے, پی ایس ایل کا جو فائنل ہے وہ آرمی چیف کہہ رہے ہیں کہ لاہور میں یقینی بنایا جائے گا, تو اس پہ آپ کے ریمارکس؟ یقینی بنایا جائے گا تو یہاں تو پھر میرے خیال سے نجم سیٹھی صاحب تشریف لے آئے نا, سارے میچز کروائیں نا آ کے فائنل. میں تو کہتا ہوں سارے میچز کروائیں, نجم سیٹھی صاحب سارے میچز کروائیں اور تشریف لیں. وہاں پہ کافی ہو گیا اتنا, آپ یقین کریں. یہ مجھے نہیں پتا کہ ناصر جمشید کی کیا فائنل اطلاع آ رہی ہے, لیکن میرے پاس اطلاع ہے وہ شہریار خان نے کہا غالباً کہ ان کو گرفتار کر لیا. یہاں آ کے بیٹھیں, سٹا وٹا کافی ہو گیا لوگوں کی. دیکھیں نا یہ سب چیزیں سامنے آ جائیں گی آنے والے دنوں میں. تو بہتر یہ ہے کہ بنائیں اس کو یقینی بنائیں, پنجاب حکومت یقینی بنائے. اور اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ پنجاب میں آپریشن. آرمی چیف نے کہا کہ یقینی بنایا جائے گا پنجاب آپریشن, اور تیزی سے کریں نا, فائنل تو سر پہ کھڑا ہے, یقینی بنایا جائے گا. وزیر اعظم نہیں فرما رہے, وزیر اعظم کا ہے نا, یہ حکومت کا ہے نا کہ یقینی بنایا جائے گا. تو مزہ ہے نا. وہ کہیں کہ نجم سیٹھی ادھر تجھے آجا ادھر کروا فائنل, تیری ڈیوٹی ہے. کیسے وہاں تو مسئلہ پڑ جائے گا. کیسے لا اینڈ آرڈر کس کا مسئلہ تھا کہ یہ کس نے روکا ہوا تھا پنجاب میں؟ تو اب میرا خیال ہے کہ وہ یہ ایسے ٹرن ہو رہا ہے آپریشن. مسلم لیگ نواز کو ایز اے پارٹی مکمل طور پہ سپورٹ کرنا چاہیے اس آپریشن کو. یہ مسلم لیگ نواز بڑی جماعت ہے, بڑی جماعت ہے, اور اس کے مطلب ایک ملک کی بڑی جماعت ہے. میاں نواز شریف صاحب کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے, سپورٹ کرنا چاہیے. سیاست آتی جاتی چیزیں ہیں, اس آپریشن کو سپورٹ کرنا چاہیے کھل کے. جی ناظرین, کل دوبارہ ملتے ہیں اسی وقت نئی خبروں کے ساتھ, نئے تجزیے کے ساتھ. مہر شیخ کی طرف سے خدا حافظ. شکریہ ڈاکٹر صاحب. اپنا دوستوں رشتہ داروں کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.